अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज एक और इंटरेस्टिंग स्टोरी लेके आया हूँ आपके लिए। आज की जो कहानी है वो भी सेकंड वर्ल्ड वॉर के बारे में है, लेकिन इंतहाई दिलचस्प तौर पर यह कहानी सेकंड वर्ल्ड वॉर की किसी मिलिट्री कैंपेन के बारे में नहीं है, किसी डिफीट के बारे में नहीं है, किसी लड़ाई, किसी बैटल, किसी इन्वेजन के बारे में नहीं है, बल्कि ये कहानी है एक ड्रिंक के बारे में, एक सॉफ्ट ड्रिंक के बारे में जिसका नाम है फांटा, जो आप सब लोग बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। अब आज के टॉपिक का क्या उन्वान है? फांटा, नाज़ी जर्मनी और सेकंड वर्ल्ड वॉर। ये तीन कीवर्ड्स आपस में कैसे कनेक्टेड होते हैं? तो ऐसे कनेक्टेड होते हैं जो अभी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि फांटा जो है वो नाज़ी जर्मनी में बनाई गई, क्योंकि नाज़ी जर्मनी में कोका कोला की फैक्ट्री में अमेरिका से कोका कोला बनाने वाला सीरम आना बंद हो गया था। तो उसके मुतबादल के तौर पे नाज़ी जर्मनी में उस फैक्ट्री के मालिक ने एक नया मशरूब बनाया जिसका नाम फांटा रखा गया। ऐसा क्यों हुआ, आइए इसकी थोड़ी सी इंटरेस्टिंग डिटेल में जाते हैं। इस वीडियो का आगाज़ इस सवाल से होता है कि क्या फांटा वाक़ईतन नाज़ी जर्मनी की जो आइडियोलॉजी थी उस क्या नतीजा था? डेफिनेटली उसका इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर एक सॉफ्ट ड्रिंक जो है वो जंग की सूरत हाल में कैसे पैदा होता है अगर उसका ताल्लुक नज़रिए के साथ नहीं है, जो कि डेफिनेटली नहीं था। तो पस मंज़र कुछ यूँ है कि 1930 की दहाई में जर्मनी के अंदर एक नया मशरूब बहुत ज़्यादा पॉपुलर हो रहा था जिसका नाम था कोका कोला। कोका कोला अमेरिका का सॉफ्ट ड्रिंक है, ये सब लोग जानते हैं, और ये 20th सेंचुरी की सेकंड डिकेड तक दुनिया की ख़ासतौर पर वेस्टर्न वर्ल्ड के हर कंट्री के अंदर कोका कोला की फैक्ट्रीज़ बन चुकी थी, और ये वेस्टर्न वर्ल्ड का, यूरोप का बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ पॉपुलर होने वाला ड्रिंक बन चुका था, इंक्लूडिंग जर्मनी। आप देखिए कि 1936 में जब ओलंपिक्स होते हैं बर्लिन के अंदर, तो उस ओलंपिक के ड्यूरेशन में 1.5 महीने के अंदर 1.6 मिलियन बॉटल्स ऑफ कोका कोला सोल्ड होती हैं बर्लिन शहर के अंदर, और ये 1936 में कोका कोला की सबसे रिकॉर्ड फ़रोख्त थी। इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कोका कोला उस ज़माने में ग्लोबल लेवल पर कितना पॉपुलर था, और जर्मनी के अंदर इसकी पॉपुलैरिटी का क्या आलम था। जर्मनी में कोका कोला की जो लोकल यूनिट था, उसकी जो फैक्ट्री थी, उसके मालिक का नाम था मैक्स केथ। ये जर्मन था, नॉट अमेरिकन। इसने जर्मनी के अंदर कोका कोला का इतना बड़ा नेटवर्क बनाया कि जर्मनी में पहले से मौजूद जितने भी सॉफ्ट ड्रिंक्स थे जो कि जर्मन की लोकल प्रोडक्ट्स थे, वो तमाम के तमाम सॉफ्ट ड्रिंक्स कंबाइन होकर भी कोका कोला की एनुअल सेल का मुकाबला नहीं कर पा रहे थे। ये फिगर्स हैं 1938 की, जंग अज़ीम दोम के शुरू होने से 1 साल पहले की। जंग अज़ीम शुरू होती है सितंबर 1939, हिटलर पोलैंड पे हमला करता है, 7 महीने के बाद फ्रांस पे हमला करता है। फ्रांस और बरतानिया दोनों जर्मनी के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर देते हैं, और अमेरिका जो है उसका भी जर्मनी के साथ गैर एलानिया बायकॉट शुरू हो जाता है। अभी तक अमेरिका और जर्मनी दोनों ने एक दूसरे के ख़िलाफ़ ऑफिशियली वॉर डिक्लेरेशन नहीं प्रेजेंट किया। जैसे ही 1941 में अमेरिका की बंदरगाह पर्ल हार्बर पे जापान अटैक करता है, और उसके 6 दिन के बाद जर्मनी अमेरिका के ख़िलाफ़ ऐलान जंग कर देता है, तो उसके नतीजे में अमेरिका जर्मनी के ऊपर ट्रेड एम्बार्गो इम्पोज कर देता है। ट्रेड एम्बार्गो का मतलब ये है कि ना सिर्फ ये कि अमेरिका जर्मनी के साथ ट्रेड नहीं करेगा, बल्कि वो तमाम मुल्क जो जर्मनी के साथ ट्रेड कर रहे हैं, अमेरिका उनके साथ भी ट्रेड नहीं करेगा, और अमेरिका उन कंट्रीज़ के ऊपर भी पाबंदियां लगा देगा। इसको कहते हैं एम्बार्गो। इस एम्बार्गो के बहुत से इम्पैक्ट्स निकलते हैं। मिलिट्री की बात हो रही है, वॉरफेयर की बात हो रही है। जब सेकंड वर्ल्ड वॉर की हम बात करेंगे तो बात किसी और साइड में चली जाएगी। आज की वीडियो तो हमने सिर्फ फांटा की हद तक रखनी है। तो इसका सबसे पहला इम्पैक्ट कोका कोला की उस जो जर्मन नेटवर्क है, उनकी जो फैक्ट्रीज़ हैं, उसके ऊपर असर ये पड़ता है कि अमेरिका कोका कोला की मैन्युफैक्चरिंग मुकम्मल तौर पे जर्मनी में होती है, बॉटल्स भी जर्मनी में बनती हैं, फैक्ट्री भी जर्मनी में है, मुलाजिमीन भी जर्मनी के हैं, पैकिंग भी जर्मनी में होती है, लेकिन उसको बनाने का जो सीरम है, जो सीक्रेट फार्मूला है, वो अमेरिका से आता है। तो जब ये एम्बार्गो लगता है पर्ल हार्बर के बाद, जब जर्मनी अमेरिका के ख़िलाफ़ ऐलान जंग करता है, तो एम्बार्गो का सबसे पहला नतीजा ये निकलता है कि अमेरिका उस सीरम को भेजना बंद कर देता है। अब आपके सामने अमेरिका जर्मनी एक दूसरे की दुश्मन है, अब कैसे कोका कोला बनेगी? ये बात है 1941 की। 1 साल तक कोका कोला की फैक्ट्रियाँ बंद पड़ी रहीं, वहाँ पर किसी किस्म का कोई काम नहीं हुआ। पूरे जर्मनी में कोका कोला की सप्लाई मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो गई। 1 साल के बाद फैक्ट्री के मालिक मैक्स केथ ने ये सोचा कि ये तमाम सेटअप मेरे पास मौजूद है, फैक्ट्री मौजूद है, मुलाजिम मौजूद हैं, इसी सेटअप से मैं एक नया मशरूब बना सकता हूँ। मैक्स केथ ने ये हुक्म जारी किया
کہ مشروب بنانے کے لیے جو بھی چیز جرمنی میں موجود ہے اس کی اسٹڈی کی جائے اور یہ بتایا جائے کہ جرمنی کے اندر کون کون سی ایسی را مٹیریلز موجود ہیں جن کی مدد سے ہم ایک نیا سافٹ ڈرنک بنا سکتے ہیں۔ 4 چیزیں اکٹھی کی گئیں۔ مختلف فوڈ فیکٹریز کی جو ایکسٹرا چیزیں ہوتی تھی جو ان کی اینڈ پروڈکٹ میں استعمال نہیں ہوتی تھی ان کو لیا گیا۔ نمبر 2 چقندر کا گودا لیا گیا۔ نمبر 3 مختلف پھلوں کے ڈرنکس بنانے والی فیکٹریز سے پھلوں کا پلپ لیا گیا۔ چوتھے نمبر پہ پنیر بنانے والی فیکٹریز سے جو ایکسٹرا پنیر ہوتا تھا وہ بھی لیا گیا۔ ان 4 چیزوں کو ملا کر ایک نیا مشروب بنایا گیا جو بہت کامیاب ثابت ہوا اس کانٹیکسٹ میں کہ اس کو جب لوگوں نے ٹیسٹ کیا آزمائشی طور پر فیکٹری کے اندر تو سب لوگوں نے اپریشیٹ کیا کہ یہ ڈرنک چلنے والا ہے۔ تو میکس کیتھ نے اپنے فیکٹری کے ہائی آفیشل سے پوچھا کہ اس کا کیا نام رکھا جائے، کئی نام آئے سامنے۔ تو میکس کیتھ نے کہا کہ چونکہ ہم اس مشروب کو پاپولر کرنا چاہتے ہیں تو لہٰذا امپورٹنٹ یہ ہے کہ ہم اپنی فیکٹری کے جو ورکرز ہیں ان کے پاس جا کر اس کے بارے میں اوپینین لیں، اگر وہ کچھ بہتر اوپینین کوئی بہتر ورڈ ایسا جو جس کی اندر پاپولر اٹریکشن تھوڑی زیادہ ہو تو وہ ہم آپٹ کر لیں گے۔ تو ایک فیکٹری مزدور اس کا نام رکھتا ہے فینٹیسی سے وہ یہ ورڈ ڈرائیو کرتا ہے، یوں اس کا نام رکھا گیا فینٹا۔ اگلے 3 مہینوں کے اندر فینٹا جرمنی کا دوسرا بڑا مشروب بن جاتا ہے اور 7 مہینے کے بعد فینٹا اپنی پہلے والی پوزیشن جو کوکا کولا کی پروڈکشن کے زمانے میں اس فیکٹری کے پاس تھی، کوکا کولا جرمنی کا سب سے زیادہ سیل ہونے والا سافٹ ڈرنک تھا، تو فانٹا اس کو ری گین کر لیتی ہے 1942 کے آخر تک۔ 1 سال کے اندر فینٹا جرمنی میں اتنا مقبول عام ہو جاتا ہے کہ ہر گھر میں اس سافٹ ڈرنک کو استعمال کیا جاتا ہے۔ راشننگ کا زمانہ تھا، جرمنی میں شوگر کی پروڈکشن بہت کم ہو گئی تھی اور شوگر بہت ریئر ملتی تھی، اگر ملتی بھی تھی تو بہت مہنگی ملتی تھی۔ تو لوگوں نے کیا کیا کہ انہوں نے فانٹا کی بوتل کو ہر اس ریسیپی کے اندر ڈالنا شروع کر دیا جس ریسیپی میں شوگر کو ڈالا جاتا تھا۔ 1944 اور 45 میں فانٹا جرمنی کا سب سے بڑا مشروب بن جاتا ہے۔ 45 میں ہٹلر مر جاتا ہے، سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہو جاتی ہے، جرمنی اور امریکہ کے تعلقات دوبارہ نارملائز ہو جاتے ہیں۔ جرمنی اب پہلے جیسا جرمنی نہیں ہے، یہ ایسٹ اور ویسٹ جرمنی میں ڈیوائیڈ ہو چکا ہے۔ ایسٹ جرمنی کے اندر فانٹا نام کی بوتل انٹر نہیں ہو سکتی کیونکہ یہ بوتل ویسٹ جرمنی کے ایریے میں موجود تھی، اور اب چونکہ امریکہ کے ساتھ تعلقات ان کے ریسٹور ہو چکے ہیں تو امریکہ سے کوکا کولا کا سیرم آنا دوبارہ سے شروع ہو جاتا ہے۔ فانٹا وقتی طور پر دوبارہ سے بند کر دی جاتی ہے اور کوکا کولا دوبارہ سے مارکیٹ کو آکوپائی کر لیتی ہے، اسی میکس کیتھ کی فیکٹری کے اندر سے ہی۔ اب یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ فانٹا کا کیا ہوگا، کیا فانٹا ڈیڈ ہو گئی ہے؟ کوکا کولا کمپنی نے دوبارہ جرمنی میں اپنی اس فیکٹری کو کنٹرول کر لیا تھا، فانٹا غائب ہو جاتی ہے، لیکن کمپنی نے اسی کوکا کولا کمپنی نے محسوس کیا کہ ہم لوگ تو سکسیزفل چل ہی رہے ہیں، لیکن یہ جو ایک نیا سافٹ ڈرنک ہے فانٹا، اس کے اندر پوٹینشیل ہے، اس میں جان ہے، یہ چل سکتا ہے، یہ نہ صرف جرمنی کی مارکیٹ کو کیپچر کر سکتا ہے بلکہ یہ پوری دنیا کے اندر ہم اپنے ایک نئے برانڈ کے طور پہ انٹروڈیوس کروا سکتے ہیں۔ یوں فانٹا جو کوکا کولا کے 1940 میں بند ہونے کے بعد صرف ایک لوکل جرمن سافٹ ڈرنک کے طور پر سکسیزفل ثابت ہوا تھا، 45 کے بعد کوکا کولا نے جب اس کو اوورٹیک کیا تو کوکا کولا نے اس کو ایک گلوبل ڈرنک کے طور پر متعارف کروایا، جس میں اس کو بہت کامیابی ہوئی کیونکہ کوکا کولا کا جو نیٹ ورک تھا مارکیٹنگ کا وہ آلریڈی گلوبل تھا۔ لیکن اس بار یہ ایک نئی شکل میں تھا۔ 1955 میں اس کو بہت بڑے پیمانے پر ری لانچ کیا گیا، اٹلی کے اندر سنترے کے سیرم سے بنایا گیا فانٹا متعارف کرایا گیا۔ یہی وہ فانٹا ہے جس کو آج دنیا جانتی ہے۔ جو 1942 میں جرمنی میں فانٹا بنایا گیا تھا اس کی ریسیپی کو چینج کر کے اٹلی کے اندر کوکا کولا نے اپنی لوکل فیکٹری کے اندر سنترے کے سیرم سے ایک فانٹا بنایا۔ یہ وہ فانٹا ہے جو آج پوری دنیا کے اندر پیا جاتا ہے، آپ نے بھی بہت دفعہ پیا ہوگا۔ بہت شکریہ، امید ہے آج کی ویڈیو کافی انٹرسٹنگ ثابت ہوگی آپ کے لیے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔